सुलह हुदैबिया वो मकाम है जहाँ पे मक्का के कुरैश और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बीच मुआहदा हुआ। के भी दरबार में गया हूँ और किसरा के भी दरबार में, लेकिन जो शान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है कि जो उनके साथी हैं वो तो मर कटने के लिए भी तैयार हैं। वो तो अपने बादशाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ना थूक ना बलगम वो भी जमीन पे नहीं गिरने देते। तो फिर अहले कुरैश ने उबा बिन सकीफ को भेजा ताकि वो आके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तैयारियां देखें और देखें कि कुछ आप छुपा तो नहीं रहे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि आप लोग सब खैरियत से होंगे इंशाअल्लाह। आज हम लोग एक अहम ज़ियारत पे आए हुए हैं मक्कतुल मुकर्रमा में। तकरीबन ये 20 से 22 किलोमीटर दूर है, उससे मक्का की हदूद से बाहर है। इस वक्त यहाँ लोग उम्रा करने के लिए आते हैं। ज़ायरीन देखिए जिस तरह से ये बसें आपके सामने खड़ी हुई हैं और ये वो मकाम है सुलह हुदैबिया जहाँ हुआ था, उस मकाम पे पहुँच गए हैं और चलें आपको वो उस मकाम भी दिखाते हैं और उसके बारे में पूरी तफसील के साथ। सुलह हुदैबिया वो मकाम है जहाँ पे मक्का के कुरैश और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बीच मुआहदा हुआ था। ये देखिए बसों का काफी शोर है। ये है मक्का जद्दे का पुराना ओल्ड हाईवे रोड, वहाँ पे है और ये इलाके का नाम है हुदैबिया। इसे इस वक्त शमेसी हुदैबिया कहा जाता है। और ये देखिए मस्जिद शमेसी अल हुदैबिया, ये नई मस्जिद है। अब हम जाएंगे वो पुरानी मस्जिद पे जो वहाँ तामीर हुई थी, जहाँ सुलह हुदैबिया हुआ था। ये आप जो देख रहे हैं ये नई मस्जिद तामीर की गई है, लेकिन इसके पीछे ये जो पुरानी मस्जिद जिसके खस्ता हालत हो गई है, अब इसके ऊपर काम हो रहा है। लगता है यहाँ हुई थी सुलह हुदैबिया का वाक़या। ये देखिए कुछ दीवारें गिर गई हैं लेकिन अभी भी काफ़ी हद तक माशाल्लाह खड़ी। इन्होंने वैसे बंद किया हुआ है लेकिन यहाँ से जगह खुली है तो हम लोग अंदर जाके आपको दिखाते हैं। सुलह हुदैबिया के अब मुख्तसरन सा वाक़या आप लोगों के साथ बयान करेंगे क्योंकि ये एक अजीम सुलह जो थी, काफ़ी बड़ा वाक़या है इसका। हम मुख्तसरन आपके साथ कोशिश करेंगे कि अहम नुकात आपके साथ बयान करें यहाँ। तो ये वाक़या कुछ इस तरह से है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक रात ख्वाब आया। जिस तरह आपको पता है कि नबी का ख्वाब एक वही होता है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुमा के साथ उम्रा कर रहे थे। ये आपने ख्वाब में देखा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका ऐलान आम किया ताकि जितनी बड़ी तादाद में मुसलमान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हो जाएं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्रा करने के लिए मक्कतुल मुकर्रमा में जाएं। सन 6 हिजरी पहली ज़ुल्क़ाइदा को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 1400 से 1500 सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुमा ने इस सफ़र का आगाज़ किया। तो सफ़र का आगाज़ हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे ही मक्का के करीब पहुंचने लगे तो मक्का के कुरैश को पता चल गया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1400-1500 सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुमा के साथ मक्का की तरफ आ रहे हैं। जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का के करीब पहुँचे तो अहले मक्का यानी कुरैश के अंदर एक डर खौफ पैदा हो गया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1400-1500 सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुमा की तरफ मक्का की तरफ आ रहे हैं। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हुमा जो उस वक़्त मुसलमान नहीं हुए थे, उनके साथ 200 के करीब लश्कर भेजा ताकि उन्हें रोके वहाँ। तो वो निकल पड़े मक्का से मदीना की तरफ। हज़रत खालिद बिन वलीद अपने लश्कर को लेके वहाँ। तो रास्ते में जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वही नाजिल हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चल गया कि आपके पीछे वो आ रहे हैं। वो रोड जो है मक्का से मदीना जैसे हम सफ़र करते हैं वही रोड है जहाँ मस्जिद आयशा वाली जगह है, उसी पे उसी तनईम इलाका कहते हैं, वहाँ पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक़्त। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर अपना रुख चेंज किया, इस वजह से नहीं कि वो डर गए थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये नहीं चाहते थे उस वक़्त के कोई जंग या लड़ाई हो, तो वो दुश्वार रास्ता आपने कठिन पहाड़ों से गुजरते हुए यहाँ का किया। ये जद्दा मक्का हाईवे रोड है।
تو حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کا لشکر آپ کو دیکھتا رہا اور انہوں نے جا کے قریش کو بتایا، قریش کے سرداروں کو، کہ وہ احرام باندھے ہوئے ہیں اور ان کے پاس کوئی اسلحہ نہیں ہے اور وہ عمرے کی نیت سے ہی آئے ہیں یہاں۔ تو قریش قبیلے نے کافی لوگوں کو بھیجا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پتہ کریں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارادہ کیا ہے۔ تو حدیل ابن غرقہ کو قریش نے بھیجا تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پتہ کر سکے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کس نیت میں آ رہے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جب پیش ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں عمرے کی نیت سے آ رہا ہوں۔ تو وہی بات انہوں نے جا کے پھر قریش کو جا کے بتا دی، ویسے ہی جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بات کی تھی، باقاعدہ اسی طرح سے کوٹ کر کے بتا دی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نیت ہے عمرہ کرنے۔ تو پھر اہل قریش نے عبا بن ثقیف کو بھیجا تاکہ وہ آ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تیاریاں دیکھیں اور دیکھیں کہ کچھ آپ چھپا تو نہیں رہے۔ تو جب وہ عروہ بن مسعود یہاں سے نکل کے دوبارہ مکہ کی طرف گئے، اب قریش والوں کو جا کے بتایا، انہوں نے کے بھی دربار میں گیا ہوں اور کسرا کے بھی دربار میں، لیکن جو شان آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے وہ نہیں دیکھی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان وہ کچھ اس طرح سے بیان کرتے ہیں اور اپنے صحابہ کرام کی محبت کہ وہ کہتے ہیں کہ جو ان کے ساتھ ان کے ساتھی ہیں وہ تو مر کٹنے کے لیے بھی تیار ہیں، وہ تو اپنے بادشاہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نہ تھوک نہ بلغم وہ بھی زمین پہ نہیں گرنے دیتے، سبحان اللہ۔ تو یہ جوش اور ولولہ دیکھ کے تو انہوں نے بھی اہل قریش کے سرداروں کو مشورہ دیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صلح کر لیں، اور یہاں ہوئی تھی صلح حدیبیہ، سبحان اللہ۔ تو صلح حدیبیہ کے 3 اہم نکات کچھ اس طرح سے تھے کہ ایک نکات کا پہلا پوائنٹ یہ تھا کہ آپ اس سال عمرہ نہیں کریں گے اور یہاں سے آپ واپس چلے جائیں گے۔ دوسرا یہ تھا کہ 10 سال کا معاہدہ ہوا تھا قریش اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیچ میں کہ جنگ نہیں ہوتی۔ تیسرا پوائنٹ یہ تھا کہ اگر کوئی بندہ مکہ سے بھاگ کے آتا ہے مدینہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسے واپس کر دیں گے مکہ کو، لیکن اگر مدینے سے کوئی بندہ بھاگ کے جاتا ہے مکہ تو وہ واپس نہیں کریں گے، جس پر صحابہ کرام کو کافی غصہ اور غم تھا کہ کیوں ہم اس طرح سے جھک رہے ہیں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا یہ حکم میرے اللہ کی طرف سے آیا ہے اور اس کے اوپر تعمیر ہوگی۔ ہم لوگ صلح کے طور پہ آئے تھے کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے ہی پتا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں صلح کے طور پہ آئے۔ یہ تھا مختصراً واقعہ آپ لوگوں کے ساتھ، اور اب دکھاتے ہیں ماشاءاللہ یہاں ترکی کرام حجاج، یہاں قرآن کی تلاوت ہو رہی ہے اور سبحان اللہ دیکھیے کس طرح سے یہ لوگ کھڑے ہوئے۔ اب جاتے ہیں جو یہ نئی مسجد تعمیر کی گئی ہے صلح حدیبیہ کے مقام پہ، وہ آپ کو اندر سے جا کے دکھاتے ہیں۔ ماشاءاللہ یہ دیکھیے مسجد کا اندر کا حصہ، اور اس وقت یہاں صفائی بھی ہو رہی ہے، اور جس طرح سے آپ دیکھ رہے ہیں کافی بڑی تعداد میں معتمرین یہاں احرام باندھے ہوئے ہیں، ایک زیارت بھی ہو جاتی ہے اور یہاں سے احرام بھی باندھ لیتے ہیں معتمرین۔ ہاں حجاج کرام اب احرام باندھنے کے لیے بھی آتے ہیں کیونکہ یہ حدود مکہ سے باہر ہے، تو اس وجہ سے احرام باندھنے کے لیے بھی آتے ہیں اور زیارتوں کے لیے بھی آتے ہیں۔ یہاں دیکھیں کچھ ماشاءاللہ بازار لگے ہوئے ہیں، اور یہ دیکھیے جیسے عمرہ زائرین یہاں پہنچے ہوئے ترکی حجاج بھی ہے یہاں۔ یہ مسجد کی اس سائڈ میں بازار بھی ہے، یہاں ابھی یہ حجاج آئے ہیں، یہ بھی جا رہے ہیں اندر زیارت کے لیے، یہ بھی ترکی حجاج ہیں۔ اور مسجد کی دوسری سائڈ پہ بھی پوری بازاریں ہیں، یہاں بھی کچھ ٹھیلے ہیں۔ یہ وہ پہاڑی راستہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دشوار راستے کو اختیار کیا تاکہ آپ کی ان کے ساتھ لڑائی نہ ہو اور آپ صلح کر سکیں۔ اور یہاں ہم کرتے ہیں اپنے ولاگ کا اختتام۔ اگر میرا ولاگ پسند آیا ہو تو پلیز چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کر دیجئے گا تاکہ مزید اس طرح سے آپ ویڈیو دیکھ سکیں اور ہمارے ساتھ بنے رہیے۔ اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا، ہماری دعاؤں میں آپ ہمیشہ ہیں۔ اللہ حافظ۔